सिक्योरिटी फोर्सेस का बलूचिस्तान के इलाके योब में क्लियरेंस ऑपरेशन, मजीद 14 दहशतगर्द हलाक। ISPR के मुताबिक फोर्सेस ने योब की तहसील संबाजा में ऑपरेशन के दौरान भारत की सरपरस्ती में सरगर्म मजीद 14 खवारिज को ट्रेस करके हलाक किया। फोर्सेस ने जुमेरात की शब फितनल खवारिज के 33 दहशतगर्द हलाक कर दिए थे, जिसके बाद ऑपरेशन में हलाक खवारिज की तादाद बढ़कर 47 हो गई। खवारिज से असलहा, गोला बारूद और धमाका खेज मवाद भी बरामद हुआ। कराची में जराइम की शरह में इजाफा, रवां बरस फायरिंग के मुख्तलिफ वाक़यात में 227 अफराद जाँ बहक। फायरिंग से जाँ बहक होने वालों में 20 खवातीन, 7 बच्चे और 6 बच्चियां भी शामिल। फायरिंग के वाक़यात में जख्मी होने वालों की तादाद 1000 से ज्यादा है। जख्मियों में 916 मर्द, 103 खवातीन, 58 बच्चे और 20 बच्चियां शामिल हैं। हलाकत के वाक़यात डकैती, मज़ाहमत, ज़ाती दुश्मनी, हवाई फायरिंग और दीगर मामलात पर पेश आए। कराची समेत साहिली इलाकों में बारिश की तवक्को, सिंध के बेशतर अजला में मौसम गर्म और हब्स रहने की पेशगोई। कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान और इस्लामाबाद में गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान। महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा 24 घंटों के दौरान इस्लामाबाद और गिरदोनवाह में दिन को मौसम गर्म और मरतूब, ताहम रात को मतला जुज़वी अब्र आलूद रहने के अलावा चंद मुकामात पर तेज हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान। हुकूमत की बानी PTI के बेटों को वीज़ा ना जारी करने की खबरों की सख्ती से तरदीद। वज़ीर आज़म के मुशीर सनाउल्लाह ने कहा, कासिम और सुलेमान की वीज़ा की दरख्वास्त मुस्तरद नहीं की जाएगी, लेकिन मौजूदा सियासी हालात में उनका पाकिस्तान आना मुनासिब नहीं। बानी 4 साल वज़ीर आज़म रहे, तब भी कासिम और सुलेमान के बेटों को आने नहीं दिया गया। लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में कहीं हल्की कहीं तेज बारिश, जल थल एक हो गया। गर्मी और हब्स का जोर टूट गया। वहदत रोड, कैनाल रोड, शादमान माल रोड पर मूसलाधार बारिश हुई, मौसम सुहाना हो गया। में ग्लेशियर्स पिघलने का अमल तेज, दरियाए हुंजा में पानी की सतह बुलंद हो गई। दरियाई कटाव से मोरखौन के मुकाम पर शारा कराकरम बह गई। गोजाल की दूसरी तरफ मुताद्दिद देहातों का मरकजी रास्ता मुनक़ता, सैकड़ों गाड़ियां फंस गई। नौशहरा में तेज बारिश, नदी नालों में तुग़यानी। लियाकतपुर में दरियाए चनाब के कटाव से पानी करीबी आबादी में दाखिल। करबेला डैम के स्पिल वेज खोल दिए गए। हरीपुर में दरियाए सिंध और इससे मुंसलिक नदी नालों में तुग़यानी का खदशा, मुकामी आबादी को अलर्ट रखने की हिदायत। शाहीनों की तबाहकुन बॉलिंग के आगे वेस्ट इंडीज खिलाड़ी रेत का ढेर। हसन नवाज के धुआंधार पुरजोर जैबियों ने कैरेबियन बॉलिंग लाइन को बेबस कर दिया। कौमी टीम की पहले वनडे में 5 विकेटों से शानदार फतह। कप्तान की कायदाना सलाहियतों और जारहाना बैटिंग ने मैच का रुख मोड़ दिया। हसन नवाज ने 53 गेंदों पर 63 रन बनाए। रिजवान 53, बाबर आजम 47, अब्दुल्ला 29 रन बना सके। बाबर आजम और अब्दुल्ला की सनसनीखेज इनिंग्स ने टीम को जीत की जानिब गामजन किया। शाहीन शाह अफरीदी और नसीम शाह की कातिल बॉलिंग ने वेस्ट इंडीज के हौसले पस्त कर दिए। फतह कौमी क्रिकेट की नई उम्मीदों और जोश व जज्बे की अलामत बन गई। रावलपिंडी में जिरगे के हुक्म पर गैरत के नाम पर लड़की के अंदोहनाक कत्ल का केस मजीद संगीन। पुलिस ने मुकदमे में अगवा और कत्ल की नियत से अगवा की दफात शामिल कर दी। गिरफ्तार मुलजिमान का मकतूला को कश्मीर से वापस लाकर कत्ल करने का एतराफ़। जिरगा सरबराह ने भी मनसूबाबंदी और तदफीन का इकरार कर लिया। मकतूला का बैग और मोबाइल फ़ोन मुलजिमान की निशानदही पर बरामद। वाक़े में इस्तेमाल होने वाली गाड़ियों की छानबीन जारी। वज़ीर आज़म का गिलगित बल्तिस्तान के अवाम से किया गया एक और वादा पूरा। 100 मेगावाट सोलर फोटोवोल्टिक पावर प्लांट के मंसूबे की मंजूरी। एक्नेक ने 100 मेगावाट सोलर फोटोवोल्टिक पावर प्लांट मंसूबे की मंजूरी दी। एग्जीक्यूटिव कमेटी ऑफ नेशनल इकोनॉमिक काउंसिल की मंजूरी के बाद मंसूबे का बाकायदा आगाज हो जाएगा। बलूचिस्तान के अवाम के लिए बैनुल-अक़वामी सफरी सहूलियात में बड़ी पेशरफ्त। ईरान एयर ने कोयटा से जाहिदान के लिए बराह रास्त फ़ज़ाई सर्विस का बाकायदा आगाज़ कर दिया। पहली परवाज़ 75 मुसाफिरों को लेकर रवाना। हर जुमेरात को हफ्तावार फ़्लाइट दस्तयाब होगी। कोयटा एयरपोर्ट पर इफ्तिताही तकरीब में ईरानी कौंसल जनरल, एयरपोर्ट हुक्काम और चैम्बर ऑफ कॉमर्स के नुमाइंदों शिरकत। रास्ते को बंद करने का तो सोच भी नहीं है और इंशाअल्लाह ताला सिक्योरिटी का हल होते ही मसला दोबारा से सारी काफ़िले जारी और सारी रहेंगे। फिल वक्त हमने ये फ़ैसला किया है कि ज़ायरीन को
بائی ایئر وہاں بھجوایا جائے اور اس کے لیے کمیٹی تشکیل دے دی گئی ہے۔ گورنر سندھ کی مجلس وحدت المسلمین کے رہنماؤں سے ملاقات۔ کامران خان ٹیسوری کہتے ہیں کوشش ہے کہ زائرین کے مسائل جلد از جلد حل ہو جائیں۔ فیصلہ کیا ہے کہ زائرین کو محفوظ طریقے سے ایران بھجوایا جائے۔ ہوائی سفر کے حوالے سے کمیٹی بن چکی ہے جو 48 گھنٹے میں کام مکمل کر لے گی۔ سیکیورٹی مسائل حل ہوتے ہی زمینی راستے بحال ہو جائیں گے۔ راولپنڈی میڈیکل یونیورسٹی میں ڈی جی آئی ایس پی آر کی طلبہ سے خصوصی نشست۔ طلبہ نے افواج پاکستان کے ساتھ بھرپور یکجہتی کا اظہار کرتے ہوئے قومی جذبے کی مضبوطی کا پیغام دیا۔ نوجوان نسل نے وطن دشمن عناصر کی کوششوں کو ناکام قرار دے کر کہا، ہم افواج کے ساتھ ہمیشہ کھڑے رہیں گے۔ سابق ترجمان آر ایس ایس یشونت شندے کے سنسنی خیز انکشافات۔ بی جے پی اور آر ایس ایس کی دہشت گردی کا پردہ چاک ہو گیا۔ کہا مسلمانوں کو پھنسانے کے لیے بھارت میں دہشت گرد حملوں کی ہدایت دی جاتی ہے۔ مہاراشٹرا میں بم دھماکوں کا منصوبہ آر ایس ایس کارکنان نے بنایا۔ اورنگ آباد کی مسجد پر بم حملے کی تیاری کا انکشاف بھی کر دیا۔ روی دیو اور راکیش دھاوڑے بم سازی کی تربیت میں سرگرم۔ پاکستان تاجکستان کی مشترکہ انسداد دہشت گردی مشق اختتام پذیر۔ مشقیں 4 سے 9 اگست تک جاری رہیں۔ آئی ایس پی آر کے مطابق 6 روزہ مشترکہ مشق تاجکستان کی فخر بود بیس پر منعقد کی گئی۔ تاجکستان کی اسپیشل فورسز کی 4 کمپیکٹ ٹیموں نے مشق میں حصہ لیا۔ تمام تربیتی فوجی سفارتکاری کے مقاصد کامیابی سے حاصل کیے گئے۔ گندم کی کاشت سے پہلے پنجاب حکومت متحرک۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے گندم کے کاشتکار کی معاونت اور پیداوار میں اضافے کے لیے جامع پلان طلب کر لیا۔ گندم کی بوائی سے قبل زرعی مداخل کی لاگت میں کمی کے لیے اقدامات کا حکم۔ گندم کی بوائی سے قبل کھاد کی وافر دستیابی یقینی بنانے کی ہدایت۔ عظیم صوفی بزرگ شاعر حضرت عبداللطیف بٹھائی کا 282ویں عرس کی تقریبات کا آغاز۔ درگاہ پر زائرین کی بڑی تعداد میں آمد جاری۔ پرامن ماحول فراہم کرنے کے لیے سیکیورٹی کے سخت انتظامات مکمل کر لیے گئے۔ وطن سے محبت کی لازوال داستانیں زندہ۔ ہر دل میں جذبہ حب الوطنی کی روشنی جگمگا اٹھی۔ ملک بھر میں جشن آزادی کی شاندار تیاریاں۔ گلی کوچوں سے لے کر بڑے شہروں تک ہر طرف قومی پرچم لہرانے اور جذبہ حب الوطنی کے رنگ بکھیرنے کا سما۔ ملی نغموں کی گونج سے دل دھڑک اٹھے۔ شہریوں نے وطن کی سلامتی اور خوشحالی کے لیے عہد و پیما کا اعادہ کیا۔ مسلح افواج کی تاریخی فتح میں پوری قوم میں جوش و جذبے کی لہر۔ سندھ حکومت کی معرکہ حق اور جشن آزادی کی شاندار تقریبات کا سلسلہ جاری۔ ایکسپو سینٹر کراچی میں آج ہوگا مشاعرے کا اہتمام۔ سعید غنی کہتے ہیں شہری جشن آزادی کی تقریبات ہمارے ساتھ مل کر منائیں۔ سندھ میں بڑے پیمانے پر اخراجات نجی کمپنیاں اٹھا رہی ہیں۔ صوبائی وزراء کے ساتھ میڈیا کو بریفنگ۔ یوم آزادی معرکہ حق، عوام بھی افواج پاکستان کے لیے پرجوش۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ یہ دن صرف جشن نہیں بلکہ قربانیوں کی یاد اور تجدید عہد کا لمحہ ہے۔ ہر خوشی، ہر کامیابی پاکستان کے نام۔ دل کی ہر دھڑکن ایک ہی آواز، پاکستان زندہ باد۔ اور یوم آزادی کے موقع پر وطن سے محبت، قربانی اور اتحاد کے جذبے سے لبریز نیا ملی نغمہ جاری۔ جب سرزمین نے پکارا ہم نے سوچا نہ دوبارہ۔ قومی وحدت اور عزم کی موسیقی میں پاکستان کی سربلندی کا پر اثر پیغام۔